बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। तोशा खाना केस में इमरान खान और बुशरा बीबी पर फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है। 20 गवाहान की लिस्ट आ चुकी है सामने। बड़े अहम गवाह हैं, कुछ वो भी डिस्कस करते हैं। और साथ ही जनाब, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 145 जमातों का निशान जारी कर दिया है। पीटीआई को बला नहीं मिला। बला किसको मिला ये भी आपको बताएंगे। और साथ ही जनाब, सुप्रीम कोर्ट से पीटीआई ने अपनी बल्ला लेने की दरख्वास्त दायर की, आज फिर वापस ले ली। ये क्यों ऐसा किया और कौन कौन, बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी है भाई, कौन कौन सुप्रीम कोर्ट से फारिग होने लगा है। ये बहुत अहम बात है, इस पे बात करनी है और इस पर तजिया भी करना है। और जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम और आपके ताउन से हमारे वाटर प्रोजेक्ट भी जारी हैं। लेकिन ठिठरा देने वाली सर्दी है, आप यकीन कीजिए, खून जमा देने वाली सर्दी है। इस दफ़ा कोई वैसे पहले भी होती है, धुंध बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो लोग कह रहे हैं कि भाई मैदानी इलाकों में, मैं ख़ुद भी गया था, मुझे ख़ुद भी महसूस हुआ है क्योंकि बिल्कुल सूरज निकल नहीं रहा वहाँ। मैदानी इलाकों में इस्लामाबाद से भी ज़्यादा सर्दी पड़ रही है। वहाँ जमा देने वाली, खून जमा देने वाली सर्दी पड़ रही है। हमें बहुत अशद ज़रूरत है कंबलों की, रज़ाइयों की। यकीन कीजिए, मेरी वालदा बीमार हुई, आपके दुआओं से, अल्लाह ताला के करम से, आपकी दुआओं से वो बेहतर हैं। मेरी टीम के कुछ मेंबरान इस दौरान बीमार पड़ गए, तो मैंने कहा यार आप हिम्मत करें, बस आपने जो है ना इस काम को रोकना नहीं है इंशाल्लाह। तो उन्होंने कहा सर इंशाल्लाह नहीं रुकेगा, 1 सेकंड भी हम नहीं रोक रहे। और मुसलसल हमारा ऑपरेशन, रिलीफ ऑपरेशन जारी है। हम गर्म कपड़े, और बच्चे बहुत बीमार हो रहे हैं वहाँ उन इलाकों में, बहुत गरीब लोग हैं वो, वही ख़ास तौर पर उन एरियाज़ को हम वो कर रहे हैं जिधर फ्लड आया था। तो ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है जनाब। तोशा खाना केस में इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है। अच्छा, बुशरा बीबी साहबा पर भी फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है। कल मैं देख रहा था सारी कि नैब ने नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, उनकी फ़ैमिली के ख़िलाफ़ जितने भी केसेस थे बंद कर दिए। क्या मुकाफ़ात अमल, क्या कुदरत का इंतकाम। बस ऐसे ही पहिया कभी उल्टा घूमता है, कभी यूँ घूमता है, ठीक है ना। तो इमरान खान साहब 9 मई के कोई 1 दर्जन के करीब वाक़यात में वो भी गिरफ़्तार हो चुके, उन पर एफ़आईआर, और GHQ हमला केस में उसमें भी गिरफ़्तार हो चुके। इस पर भी बहुत तेज़ी आ रही है मामलात में, केसेस में। और इमरान खान साहब पर फ़र्द जुर्म भी आयद हो चुकी, बुशरा बीवी साहबा पर भी आयद हो चुकी। बड़े अहम बयान। आपको याद है कुछ अरसा पहले इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरा जो मिलिट्री सेक्रेटरी था ना, ब्रिगेडियर मोहम्मद अहमद, वो एक्स मिलिट्री सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर का, मैं उसको गवाह बनाना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, उसको मैं गवाह बनाना चाहता हूँ और मैं उसको कोर्ट में बुलाना चाहता हूँ। तो जनाब, उसको गवाह बना दिया गया है। ब्रिगेडियर मोहम्मद अहमद, एक्स मिलिट्री सेक्रेटरी इमरान खान साहब के, और कर्नल रेहान महमूद, ये एक्स डिप्टी मिलिट्री सेक्रेटरी, ये भी इमरान खान साहब के। ठीक हो गया ना। उस वक्त जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे तो मिलिट्री सेक्रेटरी उनके थे ब्रिगेडियर मोहम्मद अहमद, उनको भी गवाह बनाया गया है। और डिप्टी मिलिट्री सेक्रेटरी कर्नल रेहान महमूद साहब, उनको भी गवाह बनाया गया है। और उनके साथ साथ कोई 20 गवाहान हैं। इन 20 गवाहान में वो तकरीबन कोई नैब का है, कोई एडिशनल डायरेक्टर हो गया नैब का, कोई मतलब कैबिनेट डिवीज़न का है, कोई स्टेट बैंक का है, मुख्तलिफ हैं। तो इन 2 बड़े गवाहान के साथ साथ ये तोशा खाना केस में, अच्छा, कुछ लोग हैं, कुछ दोस्त हैं, अहबाब हैं, वो पूछ रहे हैं कि जी तोशा खाना केस में, ये यहाँ पर मैं कोई कन्फ्यूजन है जो दूर करता जाऊँ कि तोशा खाना केस में तो इमरान खान को सज़ा हो चुकी है। जज हुमायूं दिलावर साहब ने सज़ा दी 3 साल की और 1 लाख का जुर्माना। गो कि वो सज़ा सस्पेंड है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस सज़ा को सस्पेंड किया हुआ है। इमरान खान उसमें बेल पर हैं। तो ये फिर क्या फ़र्द जुर्म आयद हुई है तोशा खाना केस में, एक इस चीज़ को क्लियर होना चाहिए। चूँकि वो 3 साल की सज़ा थी तो ज़मानत, अच्छा, कन्विक्शन बरकरार है। उसी बुनियाद पर इमरान खान साहब
نااہل بھی ہیں، کیونکہ عمران خان اسی ایک کیس میں کنوکٹ ہیں، ابھی تک کسی اور کیس میں کنوکٹ نہیں ہوئے۔ اچھا، اور پھر سے توشہ خانہ میں ان پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ وہ جس کیس میں ہوئے تھے نا، وہ آپ کو معلوم ہے کہ توشہ خانہ کیس میں الیکشن کمیشن نے ایک نیچے کیس بھیجا تھا سیشن کورٹ کو۔ توشہ خانہ کیس میں وہ ایک سیشن کورٹ کو کیس گیا تھا، اور وہ جناب کیس تھا ہمایوں دلاور صاحب کے پاس، اور وہ ایک کرمنل کیس تھا، ایک چیز جھوٹ بولنے کا، چھپانے کا، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک۔ وہ ان کو سزا ہوئی۔ اب توشہ خانہ والا کیس ہے نا، یہ کیس ہے جناب، یہ نیب نے کیس کیا تھا، یعنی وہ کیس تو وہ کرمنل کیس 420 کا کیس یا چھپانے کا کیس یا وہ تھا، لیکن اب کی بار جو کیس ہوا ہے، اب یہ کیس نیب نے کیا ہے کہ آپ نے جی گھڑی بیچی، آپ نے فلاں فلاں تحفے بیچے، آپ نے یہ کیا وہ کی، تو یہ نیب کا کیس الگ سے چل رہا ہے، اور ہے یہ بھی وہی توشہ خانہ والے کیس تحفوں کا، ٹھیک ہے نا۔ اس میں وہ ایک کرمنل کیس تھا جس میں جو ہے نا چھپایا گیا وغیرہ، سارا کچھ ظاہر نہیں کیا، تحفے بیچے تو وہ ظاہر نہیں کیا، وہ آپ کو پتہ ہے، وہ کافی ڈیٹیل سے اس پہ ویڈیوز بھی کی تھیں۔ تو یہ کیس ہے توشہ خانہ والا، اس میں سزا ہو چکی ہے، اور توشہ خانہ کا دوبارہ کیس نیب کا ریفرنس ہے، یہ وہ کیس ہے۔ اب نیب نے 20 گواہان کی لسٹ بھی وہ کی ہے۔ اب اس کے بعد جیسے ہی فرد جرم عائد ہوتی ہے تو باقاعدہ کیس شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جب کیس شروع ہوتا ہے تو پھر گواہان آتے ہیں اور گواہ بھگتے ہیں، اور یہ وغیرہ۔ بلے کا نشان آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تقریباً کوئی 145 جماعتوں کو بلے کا نشان اپنے نشانات دیے ہیں۔ نون لیگ کو شیر کا نشان ملا ہے، پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کو تیر کا نشان ملا ہے، پیپلز پارٹی کو جناب جو 3P والی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اس کو تلوار کا نشان ملا ہے۔ اسی طریقے سے جناب جو ہے جو ہے پرویز خٹک صاحب کی جماعت PTI پارلیمنٹیرین PTIP، اس کو پگڑی کا نشان ملا ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کو عقاب کا نشان ملا ہے۔ اس طرح سے MKM کو پتنگ کا نشان ملا ہے، تحریک لبیک کو کرین کا نشان ملا ہے، مولانا صاحب کی جماعت کو جمعیت علماء اسلام کو کتاب کا نشان ملا ہے، جماعت اسلامی کو ترازو کا نشان ملا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طریقے سے جو ہے نا ایک جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف نظریاتی، اس کو بلے باز کا نشان ملا ہے، ہاں بیٹس مین، ٹھیک ہے نا، بلے کا نہیں بلے باز کا نشان ملا ہے، لیکن PTI کو کوئی نشان نہیں ملا۔ PTI بے نشان رہ گئی، بے نام بے نشان۔ میں بے نام و نشان اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، میں کبھی اس میں عام طور پہ بلو دا بیلٹ نہ کوئی مذاق کرتا ہوں، نہ کوئی اس طرح کی بات کرتا ہوں۔ بے نام و نشان اس وجہ سے کہ اب PTI کا چیئرمین کون ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے، اس وقت کوئی نہیں ہے، اور PTI کا نشان کون ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے، اس وجہ سے وہ ابھی تک PTI بے نام و نشان ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد جو ہے نا آج سپریم کورٹ آف پاکستان سے PTI نے اپنی اپلیکیشن واپس لے لی۔ یہ کیا چکر ہے؟ یہ کیوں ہوا ایسا؟ آپ کو معلوم ہے کہ ان سے نشان واپس لیا تھا پارٹی کا، انہوں نے الیکشن کروایا، وہ الیکشن قبول نہیں ہوا، انہوں نے کہا الیکشن کمیشن نے کہ الیکشن انٹرا پارٹی الیکشن غلط ہوا ہے، تو چیئرمین بھی ختم، یعنی جب الیکشن ہی کل عدم ہو گیا تو چیئرمین بھی ختم ہو گیا۔ چیئرمین ان کے تھے اس وقت گوہر صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب، چیئرمین بھی ختم اور نشان بھی ختم، ٹھیک ہے، بلے کا نشان بھی واپس لے لیا، چیئرمین بھی ختم، الیکشن ہی کل عدم ہو گئے تو۔ اچھا، پھر اس کے بعد وہ گئے پشاور ہائی کورٹ جب گئے تو پھر ان کا بلے کا نشان واپس آ گیا، پھر چیئرمین بھی وہی واپس آ گئے۔ پھر اس کے بعد جناب جب وہ دوبارہ الیکشن کمیشن چلا گیا پشاور ہائی کورٹ، تو انہوں نے ان کو سٹے دے دیا، اور پھر وہی بلہ بھی گیا اور پھر وہ چیئرمین بھی گیا۔ اب آج اس کے بعد PTI چلی گئی سپریم کورٹ کہ جی دیکھیں ہماری تو لیول پلینگ فیلڈ ہے نہیں، ہمیں بلہ واپس کیا جائے، اور پشاور ہائی کورٹ نے سٹے دیا ہے، یہ کیا ہے وہ کیا ہے۔ آج جب کیس لگا تو پھر PTI کو لگوانے میں بھی بہت جلدی تھی کیس، اور PTI نے کہا جی ہم تو واپس لیتے ہیں۔
चीफ जस्टिस साहब ने कहा क्यों वापस लेती हैं, और आप कौन हैं? जी मैं गौहर, बैरिस्टर गौहर हूँ। तो अच्छा आप कौन, आप इनके वकील हैं? हाँ जी। उन्होंने कहा जी हामिद खान साहब आपने तो कहा था कि मैं वकील हूँ, तो क्या ये वापस ले रहे हैं दरख्वास्त और वापस कर दी जाए? कल को ऐसा ना हो कि दूसरा बंदा आके कहे अली ज़फ़र साहब या कोई कि जी हमने तो वापस ही नहीं ली और आपने वापस क्यों करोगे? जी अली ज़फ़र को भी एतराज़ नहीं होगा, लो जी वापस। आज वो वापस लेके चले गए। अच्छा वापस गए क्यों? हो सकता है जब ये आप वीडियो देख रहे हो तो उस वक्त पेशावर हाई कोर्ट से फैसला आ गया जी हमारी अपील लगी हुई है वहाँ पेशावर हाई कोर्ट, और उन्होंने स्टे दिया हुआ था। आज डिवीज़न बेंच वो सुन रहा है, जस्टिस एजाज साहब और जस्टिस गालिबन अरशद साहब, तो वो जनाब जो है ना सुन रहे हैं, 2 डिवीज़न बेंच सुन रहा है, और इस वजह से हमें वो वहाँ पेशावर चले गए, और वो कह रहे हैं कि जनाब आज हमें उम्मीद है कि हमें रिलीफ मिलेगा और हमारा बल्ले का निशान वापस आएगा। निशानात तकरीबन छप चुके हैं, वो कह रहे हैं कि वो अलाट कर दिए हैं। अच्छा अब देखते हैं कि जनाब निशानात छप चुके हैं, अब होता है यानी अब ज़ाहिर कोर्ट का आर्डर होगा तो उनको मिलेगा। अब वो बल्ला उनको मिलता है या नहीं मिलता, लेकिन जब अगर उनको बल्ला मिला और इलेक्शन कमीशन फिर सुप्रीम कोर्ट चला गया या फिर इंट्रा कोर्ट अपील में चला गया तो फिर क्या होगा? अब देखें कि उनको बल्ला मिलता है या नहीं मिलता, पहले पेशावर हाई कोर्ट से, और फिर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला अगर चैलेंज हो गया सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट ने अल्टीमेटली कह दिया कि जी बल्ला तो नहीं है आपके लिए, तो खैर अब ये देखेंगे होता क्या है। लेकिन उतने तक उम्मीद है कि आप जब ये आप सुन रहे होंगे तो मेरा ख्याल है इसका फैसला हो चुका होगा, बल्ला मिलता है या नहीं मिलता इसका भी। आप कौन कौन सुप्रीम कोर्ट से फारिग होने लगा है? बहुत ही क्रिटिकल, बहुत ही अहम मामला है, बहुत ही सेंसिटिव मामला है, तो इस हवाले से ये आपके साथ। अच्छा मैंने क्यों कहा है, मुझे कोई किसी से ना कोई पर्सनल ग्रज है ना कुछ, मैंने कहा ना मालूमात की बेस पर मालूमात होती है खबर, और ख़बर के साथ तजिया, क्योंकि वाकई मैं उन लोगों से इतफाक़ करता हूँ जो कहते हैं कि खबर के बगैर, तजिए के बगैर खबर नामुकम्मल है। बिल्कुल 100% इतफाक़ है कि तजिए के बगैर खबर नामुकम्मल है। खबर रिपोर्टर देता है और तजिया कार करता है उस रिपोर्टर की खबर के मुताबिक। बाज़ औक़ात रिपोर्टर ख़ुद भी तजिया कार भी होता है। लेकिन अब मैं आपको बताऊं कि कल एक केस लगा है जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का, और वो केस जनाब सुप्रीम कोर्ट में, और वो केस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के ख़िलाफ़, जो जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी साहब ने इल्तजा की थी सुप्रीम कोर्ट से कि जी इस पर स्टे दिया जाए। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास चल रहा है, मुज़ाहिर अली नकवी साहब का केस चल रहा है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में, और उन्होंने कहा कि स्टे दिया जाए, और 3 रुकनी बेंच था, उन्होंने उनको स्टे नहीं दिया कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल अपनी कार्रवाई जारी रखे। अच्छा अब गालिबन 12 को है ये, अभी कल परसों, तो अगर उनका 12 को वो केस है, उनको ऑलरेडी नोटिस हुए हैं, तो इस पेशी पर जो अगली पेशी पर लोग कह रहे हैं कि केस उनके ख़िलाफ़ बहुत तगड़ा है और उनके फारिग होने के बहुत चांसेस हैं। अब उसके ये तो देखा जाएगा, अभी जो सब जुडिस है मैटर देखेंगे। इसके साथ ही एक जज साहब हैं जो सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के बाद, प्यूनी जज हैं जस्टिस एजाजुल एहसन साहब। वो प्यूनी जज वो होता है जो अगला बनने वाला चीफ जस्टिस होता है उस चीफ जस्टिस के बाद। अब कुछ मुख्तलिफ़ किस्म की बातें, कुछ मुख्तलिफ़ किस्म की थेरीज़, मफरूज़े, कुछ इस तरह की बातें, कुछ अफवाहें, कुछ ख़बरें गर्दिश कर रही थीं पहले कि जी कोई इस तरह की भी कोई सूरत हाल है कि हो सकता है कि चीफ जस्टिस साहब को एक्सटेंशन दे दी जाए, यानी मौजूदा चीफ जस्टिस साहब को, और एजाजुल एहसन साहब का टेन्योर ख़त्म हो जाए, उस बीच में गुजर जाए, और फिर उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आ जाएं। तो इसमें बहुत सारे लोगों ने कहा, मैंने आपको ख़ुद भी कहा था, मैंने कहा कभी भी ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब एक्सटेंशन ने, वो ज़ाहिर है एक्सटेंशन की जो पॉलिसी है, चाहे वो आर्मी में हो, चाहे वो अदलिया में हो, वगैरह वगैरह। अदलिया में तो गालिबन पहली दफ़ा होगी, मुस्तकबिल अब माजी करीब में तो ऐसा कभी नहीं हुआ। तो ये वाली सूरत हाल ठीक। अब जो नई ख़बरें हैं और बहुत ही शहर इक़्तिदार में यानी रावलपिंडी इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही हैं कि जी बहुत सारे जो पावरफुल सेक्टर्स हैं, जो पावरफुल कॉरिडोर हैं, वो पावरफुल कॉरिडोर मतलब बड़े घर समेत इस चीज़ पर मुशावरत कर रहे हैं कि कानून साजी की जाए। ज़ाहिर है जब कानून साजी होती है तो फिर सुप्रीम कोर्ट तो पहले ही कह चुकी है कि हम पार्लियामेंट की कानून साजी को मानने के पाबंद हैं, और अभी पार्लियामेंट आए और वो कह रहे हैं कि जी एक कानून साजी हो जाए, और उस कानून साजी के साथ आइन में तब्दीली करनी पड़े या कानून में तब्दीली करनी पड़े कि जो चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत है
وہ 3 سال پکی کر دی جائے. یعنی پہلے تو یہ ہوتا ہے نا کہ کوئی چیف جسٹس آتا ہے تو جب وہ 65 سال کی عمر تک پہنچتا ہے تو وہ ختم، اس کی مدت ملازمت ختم. اب اس میں یہ ہوتا ہے کسی چیف جسٹس کو 1 مہینہ ملتا ہے، کسی کو سال ملتا ہے، کسی کو 6 مہینے ملتے ہیں، کسی کو 2 3 سال 4 سال بھی مل جاتے ہیں. افتخار چودھری صاحب کو اس سے بھی زیادہ عرصہ ملا تھا، یاد ہے آپ کو. لیکن اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ مدت ملازمت جو چیف جسٹس کی ہے وہ 3 سال کر دی جائے. اگر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی مدت ملازمت پارلیمنٹ 3 سال کر دیتی ہے تو پھر ان کے یہ اگلے سال ہی جسٹس اعجاز الاحسن صاحب تو وہ ریٹائر ہو جائیں گے، کیونکہ سپریم کورٹ کے جج کی جو ریٹائرمنٹ کی ایج ہے وہ 65 سال ہے. اب اسی طریقے سے جب کوئی جرنیل بھی ریٹائر ہو جاتا ہے لیکن اگر اسے 2 دن پہلے بھی آرمی چیف بنا دیا جائے تو آٹومیٹکلی وہ 3 سال تک اس کو ایکسٹینشن مل جاتی ہے. یہ قانون اس طرح سے ہے، ٹھیک ہے نا. تو اب جیسے ہی اس کی وہ 3 سال کی ختم تو وہ ریٹائر ہو جاتا ہے. لیکن جو باقی والے ہوتے ہیں وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں اسی مدت پر. تو اب بات یہ ہے کہ یہ صورتحال اب اس طرح کی صورتحال ہے اور اس طرح کی چہمیں گوئیاں ہو رہی ہیں اور اس طرح کی ذرائع بتا رہے ہیں. اندر کی خبریں یہ ہے اور گردش یہ کر رہی ہیں خبریں کہ جی وہ ایکسٹینشن تو کبھی بھی نہیں لیں گے، لیکن اگر ایک قانون سازی کر کے چیف جسٹس کی مدت ملازمت 3 سال کر دی جائے تو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو آنے والے چیف جسٹس ہیں وہ اسی دوران فارغ ہو جائیں گے اور اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب ہوں گے اور ان کی وہ آ جائے گی پیریڈ ان کا شروع ہو جائے گا. تو خیر اب یہ اس طریقے سے اس کی وجہ کیا ہے بھائی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے سرکلز کو چاہے وہ سیاسی ہوں یا چاہے وہ غیر سیاسی ہوں ابھی بھی اعجاز الاحسن صاحب ہر بات پہ الجھ جاتے ہیں اور ہر بات پہ اعتراض. ابھی مظاہر علی نقوی صاحب کا ان کا وہ جو شو کاز نوٹس انہوں نے اس پر بھی اعتراض کیا، انہوں نے اس شو کاز نوٹس کی بھی مخالفت کی وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہو گیا نا. باقی بھی جب بینچز بنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی میں نے اب 3 لوگ بینچ بنا رہے ہیں. جب چیف جسٹس آتا ہے اس کے بڑے اختیار ہوتے ہیں، وہ پھر سے بینچ بنا کے اس لا کو کینسل کرتے ہیں، وہ کہ نہیں جی پھر سے چیف جسٹس ہی بینچ بنائیں گے. تو وہ تو ایک میں کہتا ہوں نا کہ بچے کو بھی پتہ ہے، لوگ یہ کر رہے ہیں باتیں کہ اگر کل کو نواز شریف صاحب کی حکومت آ جاتی ہے، نون کی آ جاتی ہے، جو کہ ابھی تک یہی ہے کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنیں گے. بہرحال جو بھی بنے، نون کا بنے، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے کوئی اور ان کا جو بھی ہو، جو بھی بنے، تو وہ عام طور پہ پرسیپشن یہ ہے کہ بھائی جو اگلا آنے والا چیف جسٹس ہے تو پھر وہ تو آپ کو نہیں چلنے دے گا. تو بھر اب سمجھ آ گئی. میں بات کرتا ہوں تو بڑی کھلی ڈولی، ٹھیک ہے نا. پوائنٹس اور ڈاٹس آپ نے خود ملانے ہیں. میرا خیال ہے آپ کو میرے کہے بغیر اور کچھ مزید ایکسپلینیشن کے بہت کچھ واضح ہو چکا ہوگا. امید آپ کو ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.